अस्सलाम वालेकुम। देखें 1400 साल पहले तारीख़ में ये गलीज़ काम नहीं हुआ जो अब इन मुशरिकों ने शुरू कर दिया है। देखें, गौर से देखिए इस तस्वीर को, इन आंखों में, इन सिंगार में क्या आपको कुछ नजर आ रहा है? अगर मैं आपसे पूछूं कि ये किसकी मूर्ति है तो शायद आपका जवाब वही होगा जो हर किसी का होता है। ये तस्वीर देखकर कोई भी यही कहेगा कि ये किसी मंदिर का है, किसी भगवान का मूर्ति है। लेकिन अब जरा पीछे हटिए, ये कोई मंदिर नहीं है, ये ताजिया है। और इसे बनाने वाले, इसे सजाने वाले और इसके आगे सर झुकाने वाला कोई और नहीं बल्कि वो लोग हैं जो खुद को मुसलमान कहते हैं। भाई मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप किस इस्लाम की बात कर रहे हैं? क्या ये वही इस्लाम है जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाए थे? क्या ये वही इस्लाम है जो सऊदी अरबिया से चला था और पूरी दुनिया में फैला था? या फिर ये कोई नया इंडियन वर्जन का इस्लाम है जो हमारे अपने शौक के लिए खुद इजाद कर लिया है? इस्लाम में मूर्ति पूजन यानी कि आइडल वर्शिप हराम है। अफसोस का मकाम है, अलम पकड़ हुए हैं और हरे कपड़े पहने हुए हैं और डांस चल रहा है फुल तरीके से। अब ये चीज क्या गलत नहीं है? इस पे यकीन नहीं करूंगा मैं। ये मुहर्रम का जुलूस नहीं है भाई। मुहर्रम का जुलूस होगा तो मुसलमान क्यों ऐसा करके लेके आएगा, मूर्ति बना करके, मूर्ति का स्टेचू बना करके? नहीं, मैं यकीन नहीं करूंगा। कितना प्यारा मेरा बचपना था, कमली वाले के लब चूमता था। अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे हो इस्लाम को। इसी तरीके से जो है इमाम हुसैन ने जंग लड़ी थी, इसी तरीके से जो है जीत हासिल करी थी। जिस तरीके से तुम ये तेंदुआ बने घूम रहे हो, कुछ तो शर्म कर लो। अभी और आगे जाएंगे। ये अपने यहाँ के मुसलमान हैं, उसको नमाज रोज़ा से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अगर इस तरह के कामों में लगा दिया जाए तो फिर क्या कहने हैं। एक से एक क्रिएटिविटी देखो। हम हुसैन वाले हैं, हमारा है। अब पहली नज़र में देखने पर शायद ये वीडियो आपको नॉर्मल लगेगी कि शायद कुछ पंडित मंदिर के अंदर आरती उठाकर पूजा कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। बल्कि ये महाराष्ट्र इंडिया की सबसे मशहूर और सबसे बड़ी दरगाह का मंजर है, जहां पर बाबा ताजुद्दीन नाम का कोई बुजुर्ग दफन है और ये इसकी सालगिरह का उर्स है। और इस कब्र पर हिंदुओं की तरह कब्र की आरती उतारी जा रही है और यहाँ पर केक भी काटा जा रहा है। बाकायदा यहाँ पर कब्र के ऊपर सेलिब्रेशन हो रही है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि यहाँ पर एक झूला भी मौजूद है और इसके साथ साथ यहाँ पर भजन भी गाए जा रहे हैं। बिल्कुल उस तरह के भजन जो कि हिंदू अपने बुतों के सामने गाते हैं, बिल्कुल उसी टोन के अंदर। सजाएंगे सरकार ताज वाले का जश्न मनाएंगे। ताजुद्दीन बाबा ताजुद्दीन। पूरे नागपुर शहर में जिसका राज है, सरकार के सर पे ताज है। 27 जनवरी को मचेंगी धूम, क्योंकि सरकार बाबा ताजुद्दीन का जन्मदिन है। कमिंग सून। खाली नहीं ज्यादा ये वो सरकार है, बाबा ताजुद्दीन ताज वाले बाबा का जन्मदिन है। अल्लाह गारत करे ऐसे लोगों को कि ये काफिरों से भी आगे बढ़ चुके हैं। इस्लाम की बदनामी की वजह यही लोग हैं। अब तक आपने जिंदा लोगों की सालगिरह देखी होगी, लेकिन इन लोगों ने तो अपने मुर्दों को भी नहीं बख्शा। आप सोचें कि इनकी हरकतों को देखकर दुनिया का कौन सा ऐसा गैर मुस्लिम होगा जो कि इनको देखकर दीन इस्लाम से मुतासिर होगा। मेरे ख्याल में अगर वो इस तरह करेगा तो वो दुनिया का सबसे बड़ा गधा होगा। और हिंदुस्तान के मुसलमानों की ये हालत कोई एकदम से नहीं हुई, बल्कि इसके पीछे सदियों का प्रोसेस है। और इसकी सबसे बड़ी वजह है कि इन दो मजहबों का, दो कौमों का एक साथ रहना, क्योंकि हिंदुस्तान के अंदर सदियों से हिंदू और मुसलमान एक साथ रह रहे हैं। जिन हिंदुओं ने इस्लाम कबूल किया वो अपने साथ ये तमाम हिंदू रस्में, अपने अंदाज़े इबादत जैसा कि आरती उतारना, भजन गाना, झूला झुलाना को साथ लेकर आए। और बाकी कमी पूरी कर दी इन सूफिया कराम ने, जिन्होंने हिंदुइज्म से मुतासिर होकर अपने अपने फलसफाना अकायद बनाए, लोगों के अंदर गुमराहियां फैलाई।
عوام نے قرآن کو صرف برکت کا ذریعہ سمجھا، اس کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی اور نہ یہ سمجھا کہ ان کا اللہ ان سے کیا چاہتا ہے۔ اسی کا نتیجہ نسل در نسل یہ نکلا کہ مزارات کے گدی نشینوں اور عام مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد دین کے بنیادی احکامات جیسا کہ توحید اور سنت سے بالکل ناواقف ہیں، اور الٹا غیر مسلموں کو ان طریقے پر عمل کرنے سے روکنے کی بجائے یہ اس کو پرامن اور بھائی چارے کا نام دے کر خود بھی اس کا حصہ بن چکے ہیں۔ اگر آپ کو یقین نہ آئے تو بالی ووڈ کے مسلم ایکٹر، سو کالڈ مسلم ایکٹرز کو دیکھ لیں۔ ہندوستان کے مسلمانوں کی یہ نسل جو کہ نسل در نسل بت پرستوں کے اتنا قریب آ چکی ہے کہ آج آپ ان بت پرستوں کے اندر اور ان مسلمانوں کے اندر کوئی فرق نہیں دیکھیں گے۔ مطلب اگر ہندو اپنے بتوں کو کھڑا کر کے پوچھتے ہیں تو یہ لوگ اپنے مر چکے بزرگوں کو قبروں میں لٹا کر دونوں ہی شرک کر رہے ہیں۔ آپ خود سوچیں کہ اگر ان لوگوں نے قرآن کریم کی یہ آیات پڑھی ہوتی تو کیا کبھی کھلم کھلا اس طرح سے شرک کرتے، جب اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے برابر بھی کسی چیز کے مالک نہیں ہیں، اور اگر تم ان کو پکارو اور وہ تمہاری پکار سنتے ہی نہیں ہیں، اور فرض کرو اگر سن بھی لیں تو تمہاری فریاد رسی نہیں کر سکتے، تمہاری مدد نہیں کر سکتے، اور قیامت کے دن وہ تمہارے شرک کا صاف انکار کر دیں گے۔ مطلب اللہ فرماتا ہے کہ ان لوگوں کو جو کہ قبر کے اندر ہیں، مر چکے ہیں، ان کو خبر ہی نہیں ہے کہ کوئی ان سے مدد مانگ رہا ہے، کوئی ان کو پکار رہا ہے، الٹا قیامت کے دن یہ ان کے خلاف ہو جائیں گے کہ مجھ سے مدد کیوں مانگی تھی، میں نے تو تمہیں یہ تربیت نہیں کی تھی۔ آج کے دن یہ مشرک کہتے ہیں کہ یہی بزرگ ہمیں قیامت کے دن جنت میں لے کر جائیں گے، لیکن اللہ تو کچھ اور ہی فرما رہا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ یہ بزرگ قیامت کے دن ان کے دشمن ہو جائیں گے کہ میرا ان سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ سورہ الاعراف آیت 194 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ بے شک جنہیں تم اللہ کے سوا پکارتے ہو وہ بھی تمہاری طرح کے بندے ہی ہیں، مطلب تم ان کو بخشش کا ذریعہ یا پھر نعوذ باللہ خدا ہی بنا کر بیٹھے ہو۔ اور یہ مشرک یہ سب کچھ اس قبر والے کی عقیدت کے طور پر کر رہے ہوتے ہیں جو کہ خود منو مٹی کے نیچے دفن ہے، جس کو خود نہیں پتا کہ قیامت کے دن اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، میری بخشش بھی ہو سکتی ہے کہ نہیں۔ اب دیکھیں میں یہاں پر کسی کی جنت اور جہنم کا فیصلہ نہیں کر رہا کیونکہ وہ اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے، لیکن اس شخص کے حلیے کو دیکھ کر بتائیں کہ کیا یہ آپ کو واقعی اللہ کا ولی لگتا بھی ہے۔ لیکن یہ کیونکہ گمراہی اور شرک کے اڈے بہت ہی پروفیٹیبل بزنس بن چکے ہیں، اور یہ بزنس سب سے زیادہ ان جگہوں پر چلتا ہے جہاں پر جہالت ہو، اس لیے انڈیا کے مسلمانوں کے اندر سب سے زیادہ جہالت ہونے کی وجہ سے آج یہ درباروں کا بزنس وہاں پر سب سے زیادہ عروج پر ہے اور سب سے زیادہ پروفٹ دینے والا ہے، صرف اور صرف جہالت کی وجہ سے۔ کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ اس طرح کے پیر اور بزرگ کبھی بھی آپ کو سعودی عربیہ کے اندر پیدا ہوتے نظر نہیں آئیں گے، اور ان درباروں پر آنے والے زیادہ تر لوگوں کو دین کے 5 بنیادی ارکان تک کا پتہ بھی نہیں ہوگا۔ صرف قبروں پر سجدہ کرنا، چادر چڑھانا، فاتحہ پڑھنا ان کی کل کائنات ہوتی ہے۔ آج ہندوستان کے زیادہ تر مسلمانوں کی یہ حالت ہو چکی ہے کہ یہ لوگ بھی آج پتھر اٹھا کر ہندوؤں کی طرح برکت حاصل کرتے ہیں، چراغ جلا کر آرتی اتارتے ہیں، ہندوؤں کے پرساد کی جگہ پر نیاز بانٹتے ہیں، دونوں ہی ٹیبو والے کرتب دکھاتے ہیں، ہولی کے رنگ ایک دوسرے پر پھینکتے ہیں، اور اس کے علاوہ منت کے دھاگے باندھتے ہیں، جو کہ ہندو اور مسلم دونوں کا ایک ہی کلچر ہو چکا ہے۔ خاص طور پر انہی لوگوں کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن کریم کے اندر فرمایا کہ اکثر لوگ جو کہ زمین پر آباد ہیں وہ گمراہ ہیں، اگر تم ان کا کہنا مانو گے تو وہ تمہیں اللہ کا راستہ بھٹکا دیں گے، کیونکہ یہ صرف اپنے وہم اور گمان کے پیچھے چلتے ہیں، یعنی خود ساختہ تعویلیں نکال کر شرک کرتے ہیں۔ ولی جب تک زندہ رہتا ہے وہ تب بھی مدد کرتا ہے، جب قبر میں چلا جائے اللہ کی عطا سے تب بھی کرتا ہے، لیکن دنیا میں رہ کے وہ مدد تھوڑی کرتا ہے، قبر میں جا کے زیادہ کرتا ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی خاطر سالوں کی محنت اور تکلیفوں کا صلہ آپ کو یہ دیا ہے کہ مکہ کے مشرکوں سے بھی 2 ہاتھ آگے نکل گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم سے پہلی امتوں کے لوگ اپنے انبیاء اور نیک لوگوں کی قبروں کو مسجدیں یعنی عبادت گاہیں یا پھر سجدے کی جگہ بنا لیتے تھے، خبردار تم قبروں کو کبھی بھی سجدہ گاہ نہ بنانا، میں تمہیں اس سے منع کرتا ہوں۔ لیکن اس کے باوجود بھی امت نے اس کا بالکل الٹ کرنا شروع کر دیا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ جس نے جس قوم کی مشابہت اختیار کی وہ انہی لوگوں میں سے ہے، یعنی قیامت کے دن ان لوگوں کو انہی بت پرستوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا، کیونکہ اللہ خود فرماتا ہے کہ اگر اللہ چاہے گا تو ہر گناہ کو معاف کر دے گا سوائے شرک کے۔ پر آج یہ لوگ شرک کے اندر اس حد تک آگے نکل چکے ہیں کہ ان لوگوں نے اپنے مزاروں کے دروازوں کو بھی جنت کے دروازے بنا دیا ہے، جہاں سے گزرتے ہوئے یہ فرشتے ان کو دھکے اور جوتے مار رہے ہیں، جو کہ یہ ڈیزرو بھی کرتے ہیں۔ اب ذرا یہ ویڈیو دیکھیں کہ یہ کوئی ہندوؤں کا تعزیہ یا پھر جلوس نہیں ہے، اور نہ ہی یہ کوئی ہندوؤں کی نئی دیوی ہے، بلکہ محرم کے دنوں کے اندر نکالا گیا مراد آباد انڈیا کا تازہ جلوس ہے، اور یہ شکلیں اہل بیت کے گھر والوں کی بنائی گئی ہیں، مطلب گھر والوں کی عورتوں کی۔ یعنی اللہ کی لعنت تو ایسے لوگوں پر جنہوں نے نہ صرف کربلا بلکہ امام حسین کی قربانی کو ضائع کر دیا ہے، بلکہ تماشا اور مذاق بنا دیا ہے۔
आप सर्वे करके देख लें कि इनमें से किसी एक शख्स को भी पता नहीं होगा कि करबला क्यों हुई थी, इसका मैसेज क्या था, इसका मकसद क्या था, इसकी हिस्ट्री क्या थी। आप खुद बताएं कि अगर इन लोगों को पता होता तो इनकी बहन बेटियां मुहर्रम के दिनों के अंदर 10 मुहर्रम को ये नाच गाना कर रही होती। जी हाँ, बिल्कुल इमाम हुसैन की शहादत के दिन 10 मुहर्रम के दिन जुलूस के बाद ये लड़कियां नाच गाना कर रही हैं, बाकायदा नाच रही हैं। अल्लाह अकबर। और इससे भी बड़ा जुल्म ये है कि ये खुद को ये सब करने के बाद भी हुसैनी कहते हैं। अब मुझे पता है कि कमेंट सेक्शन के अंदर बहुत सारे लोग मुझे वहाबियत का फतवा देने के लिए आ जाएंगे, क्योंकि ये नॉर्मली मेरे साथ होता ही रहता है कि जब भी कोई शख्स हक की बात करे, कोई भी चाहे करे, और दीन के नाम पर होने वाले इन खेल तमाशों पर सवाल करे कि ये कौन सा दीन है, ये कौन सा इस्लाम है, तो उसको लाजमी ये वहाबियत का फतवा ज़रूर मिलता है। असल में तो सवाल इन लोगों से होना चाहिए जिन्होंने दीन को खेल और तमाशा बना दिया है, जैसा कि अल्लाह पाक ने कुरान करीम के अंदर फरमाया कि इन लोगों ने दीन को खेल और तमाशा बना रखा है। मतलब ज़रा ये देखें कि मुहर्रम के अंदर याजूज माजूज को आज़ाद कर दिया गया है, जो कि सरों पर लाइटें लगाकर पता नहीं कहाँ भागे जा रहे हैं, किसी को कुछ नहीं पता। और सबसे अफसोस की बात यह है कि ये लोग ये सब कुछ सवाब की नीयत से कर रहे हैं, सवाब हासिल करने के लिए कर रहे हैं। अब ज़रा ये देखें कि ये मुसलमानों की एक नई देवी है जो कि शीशे से अपने सामने मौजूद गैर महरम मर्दों को बरकत बांट रही है, और कई जगह पर तो बाकायदा इन ताजियों की मूर्तियों को अदब करके इनको पूजा जा रहा है, बिल्कुल हिंदुओं की तरह, जिनको देखकर आपको अपनी आंखों पर यकीन नहीं होगा। इस्लाम आज से 1400 साल पहले इसी जहालत, इसी गुमराही और इसी शिर्क को तो ख़त्म करने आया था, लेकिन इन लोगों ने जहालत के ऐसे रिकॉर्ड बना दिए हैं कि इनके लेवल तक तारीख के अंदर आज तक कोई भी नहीं पहुंच सका। आप मुझे बताएं कि खुद को मुसलमान कहकर बुत परस्ती करना इसको नहीं कहते, शिर्क इसको नहीं कहते, तो और कहते किसको हैं? अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें समझने की और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सबसे रिक्वेस्ट है कि आप कुरान पाक को खुद पढ़ें और उसको समझें, तर्जमे के साथ पढ़ें, आपको सब कुछ पता चल जाएगा।